नाज़रीन को एक और ब्रेकिंग न्यूज़ देंगे। पीपल्स पार्टी की सीसी हुकूमत की तश्कील से मुतालिक फैसले पर तकसीम अक्सरियती अरकान ने हुकूमत में जाने की मुखालफत की है, जबकि बाज़ अरकान ने हिमायत की है। और ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी के करीब समझे जाने वाले साथियों ने हुकूमत में जाने की उनको तजवीज़ दी है। पीपल्स पार्टी के इजलास में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की हिमायत का फैसला किया गया है और बिलावल भुट्टो जरदारी की वजारतें ना लेने की तजवीज़ भी इसमें सामने आई। और जबकि पीपल्स पार्टी के सीसी इजलास में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का फैसला इन्होंने किया है हिमायत का, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने वजारतें ना लेने की तजवीज़ पेश की थी। पीपल्स पार्टी के इजलास में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की हिमायत का फैसला सामने आ गया है, ताहम बिलावल भुट्टो जरदारी ने वजारतें ना लेने की तजवीज़ भी पेश की थी। और एजाज अहमद डिप्टी ब्यूरो चीफ हमारे साथ मौजूद है। एजाज बताएगा सीसी इजलास में मजीद क्या क्या फैसले सामने आए हैं? जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास सबसे चंद लम्हों पहले खत्म हुआ और कुछ देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में फैसलों का ऐलान कर दिया जाएगा। लेकिन हमारे ज़राए का ये कहना है कि हतमी ऐलान से पहले कोई बात हतमी नहीं की जा सकती, क्योंकि आसिफ अली जरदारी ने यह तजवीज़ दी है कि मुस्लिम लीग नून की वज़ारत उज़्मा के लिए हिमायत की जाए, और पाकिस्तान बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह तजवीज़ दी है कि पीपल्स पार्टी हिमायत ज़रूर करे लेकिन कोई वज़ारत ना ले, ताकि हुकूमत में रहने का तासुर कायम ना हो। जबकि पीपल्स पार्टी में सीसी के अरकान की अक्सरियत ने भी मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद की मुखालफत की है, जबकि आसिफ अली जरदारी के जो साथी हैं उनकी जानिब से तजवीज़ किया गया है कि पीपल्स पार्टी को हुकूमत में जरूर शामिल होना चाहिए। ताहम इस हवाले से हतमी फैसले का इख्तियार आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो के पास है, और वो ये अब से चंद लम्हों के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन फैसलों का ऐलान करेंगे। जी अच्छा, एजाज बताया कि पीपल्स पार्टी की जानिब से बलूचिस्तान में हुकूमत बनाने का फैसला भी कोई सामने आया है? जी, यही तजवीज़ दी गई है कि चूंकि बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाने की पोजीशन में है, तो पीपल्स पार्टी सिंध के साथ साथ बलूचिस्तान में भी हुकूमत बनाए, लेकिन मरकज में जोन डाले। ये अहम तरीन तजावीज़ है और इन्हीं तजावीज़ के हवाले से हतमी फैसला अब से कुछ देर में सामने आ जाएगा। ठीक है, एजाज हमारे साथ रहेगा। इमरान साहब, ये खबर तो आपने सुन ली है और आप भी चूँकि ये बता रहे थे, और पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का हिमायत का फैसला कर लिया। वही बात कि जरदारी साहब बहुत अक्लमंदी से चल रहे हैं और हमेशा से उनका अक्लमंदाना शायद ये फैसला है। पहली बात तो ये है कि आप मुझे इस बात का तो क्रेडिट दें कि दोनों खबरें मैंने जी बिल्कुल, मैं यही तो मैं यही तो कह रही हूँ कि दोनों खबरें आपने बहरहाल दूसरी बात ये है कि देखिए, मैंने जैसे पहले अर्ज की कि जरदारी साहब सियासत की जो बसात है ना, उसको आप देखें शतरंज, अगर आप को पता हो जो हमारे नाज़रीन, वो जो शतरंज खेलते हैं या शतरंज के खेल को समझते हैं, उनके लिए एक बड़ी ये बात है कि शतरंज में दूसरे बंदे को हराया नहीं जाता, हराने से पहले उसको कमजोर किया जाता है। जब वो कमजोर होता है तो हार खुद बहुत जाता है। जरदारी साहब भी उसी तरह शतरंज की बसात बिछाते हैं और अपने मुखालिफ सियासतदानों को कमजोर करते हैं, उसके बाद उनको शिकस्त देते हैं। अभी ये जो सारी सूरत हाल है देखिए, वो ये भी कह रहे हैं कि जी हम तो मुस्लिम लीग नून की हमायत करेंगे मुल्क के वसी तर मफाद में, लेकिन सिंध और बलोचिस्तान में वो अपनी हुकूमत बनाएंगे। सिंध में तो वैसे ही मेजॉरिटी से उन्होंने अपनी सिंध में तो है ना, लेकिन बलोचिस्तान में वो इसके बदले कहेंगे मुस्लिम लीग नून को कि आप ना बनाए, हम बनाते हैं। यानी दो सूबों में तो उनकी हुकूमत आ गई। तीसरी बात ये कि आईनी ओहदे, जैसे मैंने अर्ज की कि अगर वो खुद सदर बन जाते हैं तो वजीर आजम ने तो पता नहीं कितना अर्सा रहना है, सदर ने तो 5 साल पूरे करने हैं, चेयरमैन सेनेट ने तो 5 साल पूरे करने हैं, स्पीकर कौमी असम्बली ने तो 5 साल पूरे करने हैं। सही। तो मजे में फिर कौन रहा? पीपल्स पार्टी। हाँ जी, तो लिहाजा ये आप इस बात को समझेंगे, जरदारी साहब अपनी इस पोजीशन का भरपूर ना सिर्फ फायदा उठाएंगे बल्कि वो ज्यादा से ज्यादा गेन करने की कोशिश। इमरान साहब, आपको नून लीग कंफ्यूज नजर आ रही है? उनका क्या स्टैंड है? एक तरफ आपने कुछ दिन पहले तक देखा कि जी हुकूमत में हमारे हैं और जी मुलाकातें भी हो रही हैं मुख्तलिफ पार्टी से, और आज चलें अच्छी बात थी, शहबाज शरीफ की जानिब से एक जमहूरियत को लेकर इस तरह का जमहूरी बयान सामने आया था कि ठीक है जी, हमें कोई टर्म नहीं चाहिए, सिर्फ पाकिस्तान की खुशहाली चाहिए, और अगर आज़ाद उम्मीदवार हुकूमत बनाना चाहते हैं तो बना लें। लेकिन इस सारी सिचुएशन में आपको मुस्लिम लीग नून का स्टांस क्या नज़र आ रहा है? आखिर वो चाह क्या रही है?
میں بڑی معذرت کے ساتھ اگر جان کی امان پاؤں تو عرض کروں، مجھے بالکل بھی مسلم لیگ نون کنفیوز نظر نہیں آ رہی۔ مسلم لیگ نون ڈے ون سے حکومت بنانا چاہ رہی ہے اور وہ حکومت بنائیں گے۔ وہ صرف انہوں نے آج فیس سیونگ کے لیے یہ ضرور کہا ہے کہ جناب اگر آزاد بنا سکتے، کیونکہ ان پہ بہت تنقید ہو رہی تھی، لوگ سوال کر رہے تھے کہ اگر آپ سے آزاد جو پی ٹی آئی بیک آزاد امیدوار ہیں، اگر ان کی تعداد زیادہ ہے تو پہلا حق ان کا ہے، تو آپ کیوں نہیں ان کو حق دیتے؟ اس لیے انہوں نے اس تنقید سے بچنے کے لیے یہ تجویز دی ہے کہ جناب اگر وہ بنا سکتے تو بنائیں، لیکن یہ سب کو پتہ ہے، روزے روشن کی طرح آیا ہے کہ وہ بیچارے کسی کے ساتھ مل کے حکومت بنا ہی نہیں سکتے، ان کے پاس اپنی اتنی سیٹیں نہیں ہیں جو مطلوبہ تعداد ہے، دوسرا ان کے ساتھ کسی کا اتحاد نہیں ہے، تو سیٹیں تو آپ نے کسی دن تو نہیں پوری کرنی، سیٹیں تو آپ نے خود پوری کرنی ہے۔ اب لہٰذا اگر مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے ایم کیو ایم کی عمران صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے گا، اور اعجاز احمد ڈپٹی بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اعجاز بتائے گا سی سی اجلاس میں مزید کیا کیا فیصلے سامنے آئے ہیں؟ جی، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس سب سے چند لمحوں پہلے ختم ہوا اور کچھ دیر میں پریس کانفرنس میں فیصلوں کا اعلان کر دیا جائے گا، لیکن ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ حتمی اعلان سے پہلے کوئی بات حتمی نہیں کی جا سکتی، کیونکہ آصف علی زرداری نے یہ تجویز دی ہے کہ مسلم لیگ نون کی وزارت عظمیٰ کے لیے حمایت کی جائے، اور پاکستان بلاول بھٹو زرداری نے یہ تجویز دی ہے کہ پیپلز پارٹی حمایت ضرور کرے لیکن کوئی وزارت نہ لے تاکہ حکومت میں رہنے کا تعصب قائم نہ ہو، جبکہ پیپلز پارٹی میں سی سی کے ارکان کی اکثریت نے بھی مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کی مخالفت کی ہے، جبکہ آصف علی زرداری کے جو ساتھی ہیں ان کی جانب سے یہ تجویز کیا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی کو حکومت میں ضرور شامل ہونا چاہیے۔ تاہم اس حوالے سے حتمی فیصلے کا اختیار آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کے پاس ہے، اور وہ یہ اب سے چند لمحوں کے بعد بلاول بھٹو زرداری پریس کانفرنس میں ان فیصلوں کا اعلان کریں گے۔ جی اچھا، اعجاز بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے بلوچستان میں حکومت بنانے کا فیصلہ بھی کوئی سامنے آیا ہے؟ جی، یہی تجویز دی گئی ہے کہ چونکہ بلوچستان میں پیپلز پارٹی حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے تو پیپلز پارٹی سندھ کے ساتھ ساتھ بلوچستان میں بھی حکومت بنائے، لیکن مرکز میں زون ڈالے، یہ اہم ترین تجاویز ہے، اور انہی تجاویز کے حوالے سے حتمی فیصلہ اب سے کچھ دیر میں سامنے آ جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، اعجاز ہمارے ساتھ رہے گا۔ عمران صاحب، یہ خبر تو آپ نے سن لی ہے اور آپ بھی چونکہ یہ بتا رہے تھے، اور پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کی حکومت کا حمایت کا فیصلہ کر لیا۔ وہی بات کہ زرداری صاحب بہت عقل مندی سے چل رہے ہیں اور ہمیشہ سے ان کا عقل مندانہ شاید یہ فیصلہ ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ مجھے اس بات کا تو کریڈٹ دیں کہ دونوں خبریں میں نے جی بالکل، میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ دونوں خبریں آپ نے بہرحال دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، میں نے جیسے پہلے عرض کی کہ زرداری صاحب سیاست کی جو بساط ہے نا، اس کو آپ دیکھیں شطرنج، اگر آپ کو پتہ ہو جو ہمارے ناظرین وہ جو شطرنج کھیلتے ہیں یا شطرنج کے کھیل کو سمجھتے ہیں، ان کے لیے ایک بڑی یہ بات ہے کہ شطرنج میں دوسرے بندے کو ہرایا نہیں جاتا، ہرانے سے پہلے اس کو کمزور کیا جاتا ہے، جب وہ کمزور ہوتا ہے تو ہار خود بہت جاتا ہے۔ زرداری صاحب بھی اسی طرح شطرنج کی بساط بچھاتے ہیں اور اپنے مخالف سیاستدانوں کو کمزور کرتے ہیں، اس کے بعد ان کو شکست دیتے ہیں۔ ابھی یہ جو ساری صورتحالیں دیکھیں، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو مسلم لیگ نون کی حمایت کریں گے ملک کے وسیع تر مفاد